अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत में हम बिस्तरी कैसे होगी, जबकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जन्नत के अंदर हम बिस्तरी नहीं होगी और ना ही जन्नतियों को इस काम से कोई सरोकार है। ये तो दुनियादारों का काम है। क्या वाकई ऐसा ही होगा और जन्नती लोग हम बिस्तरी से महरूम रहेंगे, या फिर ऐसा नहीं होगा? जबकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि कुरान करीम में कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं किया गया कि जन्नत के अंदर मर्द अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करेंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इन्हीं सवालात के जवाब कुरान और हदीस की ऐसी तरतीब और रोशनी के अंदर बयान करेंगे जिससे ये साफ बात वाज़ेह हो जाएगी कि जन्नती किस तरह से जन्नत के अंदर हम बिस्तरी करेंगे और जन्नत के अंदर अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करने का कुरान और हदीस के अंदर जिक्र भी है। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला की करोड़ ह करोड़ रहमतें और बरकतें नाजिल हों हमारे प्यारे नबी हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अव्वलीन व आखिरीन का इल्म अता फरमाया। चुनाचे वही गैबदां हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में से कोई शख्स अपने दुनिया के ठिकानों को और घरों को इतना नहीं पहचानता जितना जन्नती शख्स अपने मकाम को और अपने ठिकाने को पहचानता है। चुनाचे जब कोई जन्नती शख्स जन्नत के अंदर दाखिल होगा और वो अपने घर की तरफ जाएगा और अपने घर के दरवाजे को खटखटाएगा, तो उस दरवाजे को खोलने वाला दरबान इतना हसीन और जमील होगा कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने उसे अपनी पहचान ना कराई होती तो वो उसे ही खुदा समझकर सजदे के अंदर गिर जाता। और हजरत यहया इब्ने कसीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान करते हैं कि हूरे ऐन अपने खामदों से जन्नत के दरवाज़ों पर मुलाकात करेंगी और खूबसूरत तरीन तरन्नुम के साथ कहेंगी कि हमने अरसा दराज तक आपका इंतज़ार किया है। और हज़रत इकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जन्नती मर्द अपने चेहरे को अपनी बीवी के चेहरे में देखेगा और इसकी बीवी अपने चेहरे को इसके सीने में देखेगी। ये अपना चेहरा इसकी कलाई में देखेगा और वो अपने चेहरे को इसकी कलाई में देखेगी। वो अपने चेहरे को इसकी पिंडली में देखेगा तो वो अपने चेहरे को इसकी पिंडली के अंदर देखेगी। और ये बीवी ऐसी पोशाक पहनी होगी जो हर घड़ी में 70 रंगों के अंदर तब्दील होगी। और जब ये औरत अपने खामन के सामने खड़ी होगी तो इसने बनाव सिंगार किया होगा और पाजेब पहने होंगे, जिनके मुतालिक रिवायत के अंदर आता है कि जब वो चलेगी तो इसकी पिंडलियों के पाजेब अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह व तक़दीस बयान करेंगे और इसके कलाइयों के कंगन अल्लाह तबारक व तआला की पाकी बयान करते हैं। और इसके सीने का याकूती हार हंसता है और दोनों पाँव में सोने की जूतियां होंगी जिनके तस्मे मोती के होंगे और वो अल्लाह तबारक व तआला की पाकी बयान करते होंगे। और जब वो अपने शौहर के गले मिलेगी तो एक ना ख़त्म होने वाली खुशबू जन्नती के नाक के अंदर दाखिल हो जाएगी जो फिर कभी भी नहीं निकलेगी। और ये बगलगिरी का अरसा 40 साल तक का होगा। चुनांचे इसके बाद जन्नतियों की कुर्बत और हम बिस्तरी का तज़किरा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह यासीन में इरशाद फरमाया, इन्ना अस्हाबल जन्नतिल यौमा फी शुगुलिन फाकिहून, कि बेशक उस दिन जन्नत वाले लोग अपने मशगले के अंदर मशगूल होंगे। हज़रत इकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं कि अहले जन्नत का शुगल बाकिरा औरतों से जिमा करना होगा। और हज़रत मकातिल रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि अहले जन्नत कवारी औरतों से जिमा करने की वजह से जहन्नम में पड़े अपने रिश्तेदारों से गाफिल हो जाएंगे, बस ना उनका तज़किरा करेंगे और ना उनकी वजह से परेशान होंगे। नाज़रीन मोहतरम, कुरान मजीद की इस आयत मुबारका से वाज़ेह तौर पर यह बात साबित हो गई कि जन्नती लोग जन्नत के अंदर हम बिस्तरी करेंगे। जबकि एक और मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मुत्तकीईन फीहा अलल अराइकी, वो इस जन्नत में मुसैरियों पर तकिया लगाए हुए होंगे। अराइक अरीकतुन की जमा है जिसके माना ऐसे तख्त के हैं कि जिसके चारों तरफ चादर सी तान दी गई हो, और इसको हुजला भी कहा जाता है। और इसी से हुजरतुल उरूस, जो दुल्हन के लिए शबे उरूसी का कमरा तैयार किया जाता है, उसको कहा जाता है। अगर जन्नत के अंदर हम बिस्तरी ना होती तो फिर उनके लिए मुसहरियाँ सजाने का क्या माना था। इस आयत मुबारका से भी इस बात की तरफ इशारा है कि जन्नतियों को जन्नत के अंदर हम बिस्तरी की इजाज़त दी जाएगी। और मुसनद अहमद और सुनन निसाई में सही सनद के साथ हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। आप फरमाते हैं कि अहले किताब यहूद व निसारा में से एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और इसने कहा, ए अबुल कासम, तुम्हारा ये कहना कि जन्नती खाएंगे और पिएंगे
آپ نے فرمایا ہاں بالکل وہ کھائیں گے اور پئیں گے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، ایک جنتی کو 100 آدمیوں کے برابر کھانے پینے اور عورتوں سے مباشرت کرنے کی یعنی کہ ہم بستری کرنے کی قوت عطا کی جائے گی۔ اس نے کہا جو کھاتا پیتا ہے اس کو قضائے حاجت کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اور جنت میں تو گندگی نام کی کوئی چیز نہ ہوگی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کی شکل یہ ہوگی کہ ان کے جسم سے مشک کی طرح پسینہ نکلے گا اور پھر ان کا پیٹ ہلکا ہو جائے گا۔ ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ کے اندر بھی واضح طور پر اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جنتی مرد کو 100 آدمیوں کے برابر کھانے پینے اور جماع یعنی ہم بستری کی قوت عطا کی جائے گی، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جنت کے اندر ہم بستری ہوگی۔ اور امام ابن ابی دنیا نے حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد نقل کیا کہ جنت میں مرد کا قد 70 میل کے برابر ہوگا اور عورت کا قد 30 میل کے برابر ہوگا۔ اس عورت کے سرین خشک زمین کی طرح پیاسے ہوں گے اور مرد کی شہوت عورت کے جسم میں 70 سال تک باقی رہے گی، جس کی اسے لذت محسوس ہوتی رہے گی۔ پیارے دوستو، ان تمام تر روایات اور احادیث سے یہ بات ثابت ہوئی کہ جنتی مرد کو جنت کے اندر قربت یعنی ہم بستری کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کیا ہم جنت میں ہم بستری کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جی ہاں، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، جنت میں ہم بستری ہوگی۔ جب جنتی ہم بستری سے فارغ ہوگا تو جنتی عورت دوبارہ پاکیزہ اور کنواری ہو جائے گی۔ اور اسی طرح سے ایک اور مقام پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کیا ہم جنت میں اپنی عورتوں کے ساتھ ہم بستری کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک جنتی شخص دن میں 100 کنواری عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرے گا۔ اور حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کیا اہل جنت ہم بستری کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جی ہاں، ہم بستری کریں گے، ایسی شرمگاہوں کے ساتھ جو نہ تھکنے والی ہوں اور ایسی شہوت کے ساتھ جو نہ ٹوٹے، پے در پے ہم بستری کریں گے۔ نیک عورت اگر شادی شدہ ہو تو جنت میں اپنے جنتی شوہر کے ساتھ رہے گی اور شوہر کو ملنے والی حوروں کی سردار ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس عورت کو ان سے حسین و جمیل بنائیں گے اور وہ میاں بیوی آپس میں ٹوٹ کر محبت کرنے والے ہوں گے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو جنت بطور انعام عطا فرمائے گا، جس میں ہر لمحہ لذت کے حصول کے لیے بہت سے اسباب بھی مہیا کیے جائیں گے۔ من جملہ نعمتوں میں سے ایک نعمت ازواج اور حوروں کا عطا فرمانا ہے، جو کہ جنتی کی شہوانی تسکین کا ذریعہ ہے۔ تاہم جنتیوں کو جنت میں گناہوں کی خواہش نہ ہوگی اور نہ ہی پراگندہ خیالات اسے دامن گیر ہوں گے، بلکہ پاکیزہ جذبات اور خواہشات ہوں گی، اور ان کے حصول کے لیے حلال راستے بھی دستیاب ہوں گے۔ ناظرین محترم، ان تمام تر روایات سے ہم بستری کی کیفیت معلوم ہوئی کہ جنتی اپنی عورت کے ساتھ ایسی شرمگاہ کے ذریعے سے ہم بستری کرے گا جس کے اندر نہ تھکاوٹ محسوس ہوگی اور نہ ہی کمزوری ہوگی، اور نہ مرد اس قربت سے تھکے گا اور نہ عورت تھکے گی، اور اسی حال کے اندر وہ ہوں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آسمانوں سے انہیں ندا دی جائے گی کہ یقیناً ہم جان گئے ہیں کہ نہ تو اس سے اکتایا ہے اور نہ وہ عورت تجھ سے اکتائی ہے، اور یہ ہم بستری کا عرصہ 70 سال کا ہوگا۔ چنانچہ مرد و عورت 70 سال تک ایک دوسرے سے لطف اندوز ہوتے رہیں گے، اور نہ وہاں پر منی نکلے گی اور نہ وہاں پر مدی نکلے گی، بلکہ ایک خوبصورت پسینے کی شکل کے اندر ان کی خواہشات کو پورا کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جن کے ذریعے سے ہمارا جنت کے اندر داخلہ ممکن ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت کے ذریعے سے جنت عطا فرمائے۔